निज़ाम हुकूमत का मसला है अदम इस्तेहकाम या सरासर मिस गवर्नेंस। बहरहाल पाकिस्तान की मईशत का भुरकस निकल रहा है। IMF प्रोग्राम का इल्तवा, महंगाई, बेरोजगारी, कारोबार की तालाबंदी सनत व कारोबार पर क़यामत बनकर टूट रही है। पाकिस्तानी रुपया बेकदरी की इंतहा को छू रहा है। सिर्फ आज के दिन सरकारी तौर पे रुपए की कदर में यकमुश्त 7% गिरावट आई और डॉलर 19 रुपए महंगा होके 285 रुपए 9 पैसे का हो गया। कम ही हमने पाकिस्तान की तारीख में इस किस्म की गिरावट देखी है। ओपन मार्केट में तो डॉलर 300 रुपए में भी नहीं मिल रहा था और डॉलर का काल बरकरार था। आज स्टेट बैंक ने भी दूसरी जानिब शरह सूद में यकमुश्त रिकॉर्ड 3% का इजाफा कर दिया। इस तरह की कैफियत भी हमने पाकिस्तान में बहुत कम देखी है, जिसके बाद पाकिस्तान में बुनियादी शरह सूद 17% से बढ़कर 20% हो गई, जो 27 साल की बुलंद तरीन सतह है। अब 20% शरह सूद में कारोबार क्या खाक होगा। तशवीशनाक बात यह है कि अगली मॉनेटरी पॉलिसी भी मुकर्रर शेड्यूल से 3 हफ्ते कबल 4 अप्रैल को होगी और माहिरीन समझते हैं कि मजीद शरह सूद में इजाफा होगा। शरह सूद में सिर्फ 1% इजाफे से मुल्क के अंदरूनी कर्जों पर हम आपको बताएं सालाना 100 अरब रुपए सूद में इजाफा हो जाता है, जबकि शहबाज हुकूमत पिछले 10 माह के दौरान शरह सूद में 7.25% इजाफा कर चुकी है। गोया मौजूदा हुकूमत मुल्क पर 825 अरब रुपए सालाना सूद बढ़ा चुकी है। खाकम बादहन डिफ़ॉल्ट होने का अब सिर्फ रस्मी ऐलान बाकी रह गया है, वरना माशी तौर पर तो पाकिस्तान कंगाल नज़र आता है। ज़र मुबादला के ज़खायर 3.8 अरब डॉलर रह गए हैं, जबकि आलमी क्रेडिट रेटिंग एजेंसी मूडीज़ ने कल ही पाकिस्तान की क्रेडिट रेटिंग CAA1 से कम करके CAA3 कर दी। आज शरह सूद में तबाकुल इजाफे को माहिरीन ने मुल्की सनत व कारोबार और मईशत के हवाले से जहर कातिल करार दिया। 20 से चले गए तो मईशत तो बंद हो गई ना। सुबह रोजगार कहाँ से मिलेगा, कंस्ट्रक्शन कैसे होगी, मैन्युफैक्चरिंग कैसे चलेगी, इंडस्ट्री कैसे चलेगी, लोग सुबह अपने बच्चों को कैसे रोटी खिलाएंगे। ये सोचे ना, ये किताबें इकोनॉमिक्स की 4 किताबें खोलकर स्टेट बैंक के कमरे में बैठकर फैसला कर लिया ना आपने। इनको पता है कि सड़क पे क्या हो रहा है। 3% इजाफा वुड बी अ वेरी वेरी बिग प्रॉब्लम फॉर द इंडस्ट्रीज। इतना प्रोडक्शन है, हमारा कैश फ्लो जो है वो इससे डायरेक्ट रिलेटेड नहीं। जब 3% और बढ़ेगा तो आप मुझे बताओ कि कॉस्ट ऑफ डूइंग बिजनेस, कॉस्ट ऑफ मैन्युफैक्चरिंग कहाँ पहुंचेगा। 40-50% इकोनॉमी तो आपकी जो है ना अनडॉक्यूमेंटेड है, कैश इकोनॉमी है। उस कैश इकोनॉमी को रोकने के लिए ये इंटरेस्ट रेट्स काफी नहीं है। डीमोनेटाइजेशन की तरफ आपको शायद जाना पड़े, आपको बड़े नोट्स कैंसिल करने पड़े, उस तरह के आपको जो है एहकामात करने चाहिए। ज्यादा दिन ये कि इंटरेस्ट रेट को ही टूल बना के जो है सब चीजों को एडजस्ट करने की कोशिश की जाए। भारत में कोई 6.5 के करीब है डिस्काउंट रेट, हमारा 20% हो गया है। तो एक तो मसला ये आएगा कि हमारे जो एक्सपोर्टर्स हैं उनके लिए मुश्किल पड़ेगी। दूसरी ये कि पेट्रोल, बिजली और गैस के नर्ख बढ़ेंगे। ये शरह सूद बढ़ने से तो जो हमारे बिजनेस ग्रोथ ऑलरेडी चुके ऑलमोस्ट खत्म है, वो और भी ज्यादा कम होगी और लोगों के लिए मुश्किलात होंगी। इससे बेरोजगारी भी बढ़ेगी और सबसे ज्यादा हुकूमत का नुकसान होगा, क्योंकि जो मुस्तकबिल में और कर्जे लेने हैं वो बहुत महंगे होंगे। जो ऑलरेडी लिए हुए हैं उनके ऊपर भी सूद ज्यादा अदा करना पड़ेगा। वज़ारत ख़ज़ाना की रिपोर्ट के मुताबिक इस माली साल के पहले 7 माह जुलाई से जनवरी तरसीलात ज़र में 19.8% कमी आई। रेमिटेंसेस घट रहे हैं, एक्सपोर्ट्स में 7.5% कमी हुई। हमारी एक्सपोर्ट्स भी घट रही हैं। बैरून सरमायाकारी में 44% कमी आई। मुल्की कर्ज़ों पर सूद की अदायगी में 77% इजाफा हुआ। हैरान कुल बात है कि मुल्की मईशत के बक़िए उधर जाने के बावजूद वज़ीर ख़ज़ाना इस्हाक़ डार चैन की बंसी बजा रहे हैं। आज एक जानिब रुपया धड़ाम से गिर रहा था, शरह सूद आसमान को छू रही थी और डार साहब ट्वीट करके हस्ब मामूल कौम को बहलावा दे रहे थे। गैर मुल्की कमर्शियल बैंकों ने पाकिस्तान को सपोर्ट करना शुरू कर दिया है। IMF से मुज़ाकरात मुकम्मल होने वाले हैं। अगले हफ्ते तक IMF के साथ स्टाफ लेवल एग्रीमेंट पर दस्तखत होने की तवक्को है। ये वही डार साहब हैं जिन्होंने अब से तकरीबन 17 दिन पहले कौम को नवीद सुनाई थी कि अब IMF के साथ सब तय हो गया, 3 से 4 दिन के अंदर स्टाफ लेवल एग्रीमेंट हो जाएगा। बहरहाल ताज्जुब की बात तो ये भी है कि आज एक दिन में डॉलर 19 रुपये महंगा हुआ और रुपए की कदर तकरीबन 7.5% गिर गई। लेकिन हुकूमती हलकों में खामोशी छाई हुई है, जबकि PTI और हुकूमत में जब डॉलर 7 रुपये बढ़ के 150 रुपये का हुआ था तो शहबाज शरीफ साहब ने कौमी असम्बली में शेम शेम के खुद खड़े होकर नारे लगवाए थे।
اب اگر شہباز شریف صاحب تقریر کریں تو سننے کے قابل ہوگی وہ۔ اس وقت پاکستان میں پیٹرول، ڈیزل، بجلی، گیس کی قیمتیں ملک کی 75 سالہ تاریخ کی بلند ترین سطح پر ہیں۔ مہنگائی مکاؤ کا نعرہ لگا کر اقتدار میں آنے والی شہباز شریف حکومت پہ پچھلے مہینے مہنگائی کی شرح ریکارڈ کی گئی 31.5%۔ آج مانیٹری پالیسی بیان میں اسٹیٹ بینک کا کہنا ہے کہ مہنگائی میں مزید اضافے کا امکان ہے۔ اس صورتحال میں کم آمدن والا طبقہ خون کے آنسو رو رہا ہے۔ آٹا، گھی، کوکنگ آئل، چاول، دالیں، چائے کی پتی، خشک دودھ، سبزیاں، سب کی قیمتیں آسمان سے باتیں کر رہی ہیں۔ ایک من گندم کی سرکاری قیمت 70% اضافے سے 3,900 روپے ہو گئی ہے، جس سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ آٹے کے دام کہاں پہنچیں گے۔ وفاقی ادارہ شماریات کے مطابق فروری 2022 سے فروری 2023 کے دوران ایک سال کے عرصے میں پیٹرول ڈیزل 63% مہنگا ہوا، چکن 96%، انڈے 78%، کھلا دودھ 32%، چاول کی اوسط قیمت میں 77% اضافہ ہوا، دالوں کی قیمتوں میں اوسطاً 55%، خوردنی تیل میں 50%، بناسپتی گھی میں 45% اضافہ ہو چکا ہے۔ یہ تحفہ ہے اس حکومت کا جو 11 ماہ پہلے اقتدار میں آئی تھی، مگر آج کی صورتحال یہ پورے 23 کروڑ پاکستانیوں کے لیے بہت بڑا امتحان ہے، بہت ہی میسو یہ ہمارا اکنامک چیلنج ہے، اور اس کا بدترین صورتحال کی سب سے امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ آج ہم نے یہ اقدامات کیے ہیں IMF پروگرام کی بحالی کے لیے، اور اس کے بعد بھی ہم 100% یقین سے نہیں کہہ سکتے کہ اس سے IMF کی تسلی ہو جائے گی یا ہماری معیشت کی جو بدحالی ہے وہ اس میں اس حد تک بہتری آئے گی کہ IMF اور پھر ہمارے دوست ممالک ہماری مدد کو آئیں، یہ بھی ابھی بھی ہم یقین سے نہیں کہہ سکتے۔ اس موضوع پہ بات کرتے ہیں اور اس پروگرام کو ابھی آپ سن رہے ہیں مسلسل۔ اب ہمیں جوائن کر رہے ہیں ڈاکٹر سلمان شاہ صاحب، سابق مشیر خزانہ، پاکستان میں معاشی امور کے بہت ہی مستند ماہر ہیں۔ ڈاکٹر صاحب فرمائیے گا کہ دیکھیں بہت میسو آج ہم نے یہ تمام چیزیں کر لی، شاید اگر ہم یہ 7-8 مہینے پہلے IMF پروگرام چلنے دیتے تو شاید آج اس کی ضرورت نہیں پڑتی، مگر بہرحال اب آج ہمارا 7% ہم نے ایک ساتھ جو ہے وہ ڈی ویلیو کر دیا، اپنا روپیہ 3% ڈسکاؤنٹ ریٹ بڑھا دیا، ہم نے بجلی کی قیمتیں بڑھا دی 3.5 روپے پر یونٹ، اور اس سے پہلے ہم کر چکے ہیں پیٹرول ڈیزل کی قیمتیں جو ہیں تقریباً 40-50 روپے پر لیٹر ہم بڑھا چکے ہیں، مگر کیا اب بھی یقین نہیں ہے کہ IMF پروگرام اگلے 1-2 دن کے اندر ہمارا بحال ہو جائے گا؟ دیکھیں کامران بھائی، یہ تو ایک ایسی سٹوری ہے جو کہ انبلیویبل سٹوری ہے، اور یہ تقریباً 10 مہینے پہلے شروع ہوئی جب آپ نے دیکھا کہ رجیم چینج ہوئی، اس کی وجہ سے ہم نے دیکھا پاکستان کا رسک پریمیم جو ہے اس نے شوٹ اپ کیا امیڈیٹلی، جو 3-4% رسک پریمیم ہوتا تھا وہ بڑھتا 100% کو کراس کر گیا، اور اس کے دوران ہم نے تین وزیر خزانہ جو ہیں اس میں ہم نے کنزیوم کر لیے۔ مفتاح صاحب نے بہت دیر لگائی IMF کے ساتھ ڈیل کرنے میں، اس کے بعد انہوں نے جو بجٹ دیا وہ پاکستان کی ہسٹری کا سب سے بڑا بجٹ بنا دیا، اور تقریباً 18 ٹریلین کا صوبائی اور پروونسز کا بجٹ بنایا، جو کہ ایک بینکرپٹ ہماری اکانومی میں اتنا بڑا بجٹ بنانے کی ضرورت ہی نہیں تھی۔ اس کا مطلب ہے کہ کسی کو پتہ ہی نہیں ہے کہ اس پرابلم کی جو نوعیت ہے وہ کیا ہے۔ اس کے بعد جب انہوں نے IMF سے پروگرام کیا، اچھے کوئی ان کے ساتھ سیٹلمنٹ کر لی، پھر ان کو فارغ کر دیا گیا۔ پھر اسحاق ڈار صاحب آ گئے، اسحاق ڈار صاحب نے آ کے ڈالر کے اوپر پیگ لگا دیا کہ جی یہ اتنے سے اوپر نہیں جائے گا۔ اس کی وجہ سے سارے ڈالرز جو آتے تھے آپ کو آفیشیل چینل سے وہ بلیک مارکیٹ میں جانے شروع ہو گئے، 2-3 مارکیٹس بن گئی، ایک عجیب سا سما بنا، پوری ملک کی ایڈمنسٹریٹو طور پہ سپلائی چینز کو ڈسرپٹ کر دیا گیا، ساری امپورٹس کو ڈسرپٹ کر دیا گیا، اور ایک جیسے کہتے ہیں سلیج ہیمر کے ساتھ آپ نے اکانومی کی تباہی مچائی۔ اس کے بعد پھر جب IMF کے پروگرام میں وزیر اعظم نے خاص ریکویسٹ کر کے وہاں سے بلوایا IMF کی ٹیم کو، تو ایسے لگتا تھا کہ یہ ہو جائے گا کام، جو مشکل سوال تھے وہ ہو گئے سارے، لیکن وہ بھی ابھی تک نہیں ہوا، اور یہ ہم ڈے ٹو ڈے زندہ رہ رہے ہیں، اور پھر مسئلہ آ رہا ہے کہ جی IMF گول پوسٹ چینج کر رہا ہے۔